कमरा इम्तिहान में एक बच्चे की कुर्सी एसी के नीचे मिल जाए तो ये मतलब है वो पेंसिल और कागज रख के सो जाए कि 3 घंटे तो सुकून से गुजारो। अगर अल्लाह ने तुम्हें नेमतें दे दी हैं, अल्लाह ने तुम्हें फरावानियां दे दी हैं, तो इसका ये मतलब है कि नमाजों से छुट्टी, इबादत से छुट्टी, जिक्र से छुट्टी, अज़कार से छुट्टी, अल्लाह की याद से छुट्टी, आखिरत की फिक्र से छुट्टी। हालांकि जिस रब ने ज्यादा नेमतें दी है, हमें उस रब से डरना भी ज्यादा चाहिए, ताल्लुक भी ज्यादा बढ़ाना चाहिए था। जिस तरह वो मुमतहिन डांट देता ना, ओ मेरे बच्चे ये क्या कर रहा है, लिख, टाइम थोड़ा है। उस वक्त बच्चे को बुरा लगता है, वो आगे से क्या कहता है, हजरत जी तो की ये पेपर मैं दे रहा, फेल पास मैं हुआ। और यकीन मानो अगर तुम्हें कोई वडेरा, कोई समझदार, कोई वालिद, कोई चचा कहता ना, ओए नमाज क्यों नहीं पढ़ी तूने, और ये काम क्यों नहीं की, अल्लाह के बंदो उसका शुक्रिया अदा करो। जो खैर खा बन के, जो दर्द रख के तुम्हें ये कहता है, एक दिन आने वाला है जब तू पेपर अपने हाथ में पकड़ के रोएगा और कहेगा या वैलाना कद कुन्ना फी गफलतिन मिन हादा, हाय अफसोस उस दिन में सुस्तियां ना करता, गफलतें ना करता, बल कुन्ना जालिमीन। असल बात तो यह है कि मैंने अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी मारी, मैं बहुत बड़ा जालिम हूं। लोगों ने तो बहुत समझाया मगर मैंने समझने की कोशिश नहीं। मेरे भाइयों, हर इम्तिहान में कोई सवाल जरूरी होते हैं। क़यामत के दिन तूने और मैंने जो सवाल हल करने हैं, जिनका जवाब देना है, आओ देख ले अपने अपने मामलात में कि मेरी कितनी तैयारी हो गई है। अच्छा, ये जो दुनिया का इम्तिहान है, इसके पेपर के ऊपर लिखा होता 3 घंटे हैं। तेरी जिंदगी का जो इम्तिहान है, अल्लाह ने तुझे इतना भी नहीं बताया कि 5 मिनट रह गए। क्यों भी उस इम्तिहान में रिमाइंडर आता कि नहीं, आधा टाइम गुजर गया भाई, अब 2 घंटे गुजर गए, अब आधा घंटा रह गया, अब 10 मिनट रह गए। और मेरे भाइयों, ये सफेद बाल ये तुझे आके बताते तेरी जिंदगी का आधा टाइम गुजर गया ही। ये भी उसको बताते जिसको अल्लाह लंबी उम्र दे, वगरना बाज तो ऐसे भी है, हार्ट अटैक आता है और उसकी जिंदगी का पेपर उससे छीन लेता है। कैंसर की बीमारी आती है और अचानक ही पता चलता है, उसकी जिंदगी का पेपर छीन लेता है। फालज की बीमारी आती है और उसकी सेहत और सलामती का पेपर छीन लेता है। आओ उस मुमतहिन के पेपर छीनने से पहले तैयारी कर लो। गौर करना जरा, सिर्फ 3 सवालों का मैं जिक्र करूंगा, आप भी देख लें कि मेरी कितनी तैयारी है। इन सवालों से मुतल्लक अल्लाह ने अभी पूछना है, आज जान निकल गई, रब के सामने खड़े होकर जवाब देना है। अगर तैयारी पूरी है तो नंबर पूरे हैं, फिर परेशानी नहीं, इंशाल्लाह मुस्कुराता जाएगा जन्नत में। फिर जब तू अल्लाह के पास जाएगा तो अल्लाह फरमाएंगे अब तेरी जिंदगी के सारे दुख खत्म, अब सुख के दरवाजे शुरू होने वाले। या अल्लाह हम सबको ऐसी जिंदगी नसीब फरमा दे। बंदा मर के रब के पास जाए, अल्लाह कहे फरिश्तों को, मेरा बंदा थक गया नमाज़ें पढ़ पढ़ के, और मेरा बंदा थक गया लोगों के ताने मेने सुन सुन के, बड़ा इसने सब्र किया बीमारियों पर, बड़ी बर्दाश्त इसने की है, और मेरे फरिश्तों अब राहत के दरवाजे ऐसे खोल दो, ऐसे खोल दो कि इसको आने वाले दुनिया के दुख वो पहले लम्हे के अंदर ही भूल जाएंगे। गौर करना जरा, मेरे पाक नबी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वक़्तरबल वअदुल हक़ फ़इज़ा हिया शाख़िसतुल अबसारुल लज़ीना कफ़रू या वैलना क़द कुन्ना फ़ी गफ़लतिन मिन हाज़ा बल कुन्ना ज़ालिमीन। अल्लाह पाक ने फरमाया, इधर से बंदे को मौत आएगी, जान निकल जाएगी, मलकुल मौत इसकी जान निकालेगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। वक़्तरबल वअदुल हक़, उस दिन इसको पता चलेगा सच्चा दिल क़यामत क्या है, सच्चा दिन रब की मुलाकात क्या है, सच्चा दिन अल्लाह के पास जज़ा सदा क्या है। अल्लाहु अकबर कबीरा। फ़इज़ा हिया शाख़िसतुल अबसारुल लज़ीना कफ़रू,
اللہ فرماتے پھر بندے کی آنکھیں کھل جائے گی، حقیقت کیا تھی، سچائی کیا تھی، باطل کیا تھا، حق کیا تھا، باطل کیا تھا، سچ کیا تھا، جھوٹ کیا تھا، اصل کیا تھا، نقل کیا تھا، درست کیا تھا، غلط کیا تھا۔ فَإِذَا هِيَ شَاخِصَةٌ أَبْصَارُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اللہ پاک منکروں کی آنکھیں کھول دیں گے، دماغ کھل جائیں گے، اب پتہ چلے گا کیا ہوگا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے پاک نبی امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر بندہ کہے گا یا ویلنا، ہائے افسوس، ہائے افسوس، میں بچپنا ضائع نہ کرتا، ہائے افسوس میں جوانی ضائع نہ کرتا، ہائے افسوس میں دل ضائع نہ کرتا، میں راتیں ضائع نہ کرتا، میں صبح خراب نہ کرتا، شام خراب نہ کرتا، ہائے افسوس میں نمازیں نہ چھوڑتا، ہائے افسوس میں روزے نہ چھوڑتا، ہائے افسوس میں 2 نمبری نہ کرتا، ہائے افسوس میں غلط کام نہ کرتا۔ یا ویلنا قد کنا فی غفلۃ من ھذا بل کنا ظالمین۔ میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلکہ بندے روئیں گے، پریشان ہوں گے، کرلائیں گے اور کرلا کے کہیں گے ہائے افسوس، ہم نے بہت زیادہ سستیاں کی، ہم نے بڑی غفلت کی، بڑی غفلت کی، بڑی غفلت کی۔ اچھا آج بھی کسی کو کہتے ہیں او یار تو نماز نہیں پڑھتا، قاری صاحب بس سستی ہے، سستی ہے، او تو فلاں کام نہیں کرتا، حضرت سچی بات ہے، سستی ہے، سستی ہے۔ او اللہ کی قسم آج سستی کو ٹھیک کر لو، وگرنہ اللہ کے پاس جا کے کیا کہتا ہے یا ویلنا قد کننا فی غفلہ، یا اللہ بڑیاں ہی سستیاں تھی، بڑیاں ہی سستیاں تھی، اور ساتھ ہی کہے گا بل کننا ظالمین، یا اللہ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ ساری سستیاں نہیں تھی، یہ ہمارا ظلم تھا کہ جو باتیں سنتے رہے، جمعے پڑھتے رہے، خطاب سنتے رہے، بیان سنتے رہے، لیکن ہم نہیں بدلے، یا اللہ یہ ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، اب جو تیری مرضی تو فیصلہ کر۔ میرے بھائی پھر کیا فائدہ ہوگا؟ کہتے رہو پھر پچھتائے کیا کرے جب چڑیا چگ گئی کھیت، پھر رونے کا، پھر اپنے ہاتھ کاٹنے کا، ملامت کرنے کا کیا فائدہ ہوگا؟ آج اللہ نے زندگی دی ہے، صحت دی ہے، سلامتی دی ہے، اپنی ڈگر کو بدل لے۔ اچھا امتحان میں بعض سوال ہوتے لازمی، قیامت والے دن اللہ کی عدالت میں جو سب سے پہلا اور لازمی سوال ہے نا، اللہ فرماتے میرا بندہ باقی سوالوں میں تھوڑے نمبر بھی لے لے خیر ہے، لیکن پہلا سوال لازمی ہے، اس کے اندر پاس ہے تو باقی معاملات میں پاس کر دوں گا، اس میں فیل ہے تو باقی پیپر میں نے چیک ہی نہیں کرنا۔ سب سے پہلا سوال قیامت کا، میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته۔ میرے محبوب نے فرمایا لوگوں قیامت والے دن بندے کے اعمال، بندے کا امتحان، بندے کا رزلٹ، بندے کا نتیجہ رب العالمین نے نماز سے شروع کرنا ہے۔ اللہ فرمائیں گے او میرے فرشتوں میرے بندے کی نماز چیک کرو نہ ذرا، دیکھو میرا بندہ نمازی تھا یا نہیں تھا، نمازیں پڑھتا تھا یا نہیں پڑھتا تھا، نماز کی محبت اس کے سینے میں تھی یا نہیں تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِن صَلُحَتْ، اگر 5 نمازیں پوری نکل آئی، اگر 5 نمازوں کے فرض پورے نکل آئے، فَإِن صَلُحَتْ، اگر نمازوں کے عمل پورے نکل آئے، فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنْجَا، یہ بندہ کامیاب بھی ہو گیا، نجات بھی پا گیا۔ وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ، اگر نمازیں پوری نہیں ہوئی اللہ فرمائیں گے یہ تو ذلیل ہو گیا، یہ برباد ہو گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ، غور کرنا ذرا۔ اور لوگوں اپنے بچوں کو رات کے ٹائم پکڑ کے کتابیں پڑھتے ہوئے دیکھ کے سمجھ لیا کر میرے بیٹے، ایک امتحان یہ ہے، ایک امتحان وہ ہے، میرے بیٹے اس کی فکر کرتا ہے، اس کی بھی فکر ذرا کر۔ اللہ اکبر کبیرہ، تیرے بچے نے دنیا کے لیے راتوں کی نیند چھوڑ دی، تیرے بچے نے دنیا کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیا، تیرے بچے نے دنیا کی ڈگری کے لیے دیکھ کتنی محنتیں
शुरू कर दी। अल्लाह के बंदे तो कैसा अजीब है, अपने घर में पढ़ने वाले बच्चे को देख के भी नहीं समझा ये मेरा बेटा दुनिया के लिए इतना फिक्रमंद है, मैं आखिरत के लिए क्यों ना हूँ। मेरा भी आधी जिंदगी से ज्यादा गुजर गई, मेरे भी बाल सफेद हो गए, मैं भी रोजाना दवाइयां खाता हूँ, मेरी भी हड्डियां बूढ़ी हो गई। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे महबूब ने फरमाया, अल्लाह पाक फरमाएंगे मेरे बंदे की नमाज चेक करो जरा, नमाज चेक करो जरा। अल्लाह अकबर कबीरा। बाद लोग ऐसे भी आएंगे जिनकी नमाज में से बाद फर्ज कम हो जाएंगे। या अल्लाह इसका नाम अमाल चेक किया, इसके 10 फर्ज कम निकले, या अल्लाह इसका 100 फर्ज कम निकला, इसके 200 फर्ज कम निकले। और तवज्जो करना, गौर करना, जरा मैं एक बात समझाने लगा हूं। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देंगे, उन्जुरू हल अब्दी मिन ततव्वुल। और मेरे फरिश्तों, अगर मेरे बंदे के फर्ज कम हो गए तो मेरे बंदे की जोर की सुन्नतें ले आओ, असर की सुन्नतें ले आओ, मगरिब की सुन्नतें ले आओ, इशा की सुन्नतें ले आओ, तहज्जुद के नफल ले आओ, इस बंदे के इशराक के नफल ले आओ। अल्लाह की कसम है, इस सुन्नतों की कदर का पता चलेगा जब तेरे तराजू में अल्लाह फर्जों को पूरा करने के लिए तेरे नफलों को ढूंढेंगे। कई दिन तक टाइम ही नहीं मिलता सुनते पढ़ने का, भागा भागा आया, नमाज पढ़ी और वो भागा भागा जा रहा। आज तुझे समझ नहीं आती, आज तू व्हाट्सएप को, फेसबुक को, यूट्यूब को, इंटरनेट को तरजीह देता अपनी सुन्नतों पर। एक दिन आने वाला है जब तेरे फर्ज पूरे नहीं होंगे तो अल्लाह कहेंगे इसकी सुन्नतें और नफल ढूंढ के लाओ। अगर पड़े होंगे तो तेरे फर्जों की जगह पर अल्लाह नफलों को पूरा करके तुझे तेरे नामा आमाल में से पास कर दे। पहला सवाल, पहला क्वेश्चन क़यामत का लाजमी तरीन वो नमाज है। और ये नमाज तेरी आईडी कार्ड है, तेरा शनाख्ती कार्ड है, ये तेरी शनाख्त है। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन सारे अंबिया आएंगे, सबकी उम्मतें आएंगी। सहाबा कहते महबूब पैगंबर सारे नबी आएंगे, सबकी उम्मतें आएंगी। अल्लाह के नबी आप हमें कैसे पहचानेंगे? अल्लाह अकबर कबीरा। महबूब आपने हमें नहीं देखा, हमने आपको नहीं देखा, क़यामत वाले दिन आपको कैसे पता चलेगा कि ये अजीज कॉलोनी में रहने वाले उम्मुल कुरा की मस्जिद के नमाजी भी आपकी उम्मती है। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा क़यामत वाले दिन सारे लोग आएंगे, अपने अपने अंबिया के साथ आएंगे। उन लोगों सारी दुनिया के अंबिया में से सबसे ज्यादा मेरी उम्मतियों की तादाद होगी और मैं अपनी उम्मतियों को पहचान लूंगा, इनके वजू वाले आज़ाद चमकते आएंगे। मेरा जो भी उम्मती है उसके वजू वाले आज़ाद चमकते हैं, क्योंकि मेरा जो भी उम्मती है वो नमाजी जरूर है, जो नमाजी नहीं है वो मेरा उम्मती नहीं है। और जो नमाजी था वो वजू करता था, उसके आज़ाद चमकेंगे। नबी तुझे पहचानेगा तेरी नमाज के वजू की वजह से। अगर तू नमाजी नहीं है, तेरे पास कोई दलील नहीं है कि तू मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती। क्यों भाई, बाहर नाका लगा हो, आपको पुलिस वाले पकड़ लें, फौज वाले पकड़ लें, कहें दिखा शनाख्ती कार्ड, आप कहते हैं अल्लाह की कसम उठवा लो मैं अजीज कॉलोनी में रहता हूं, वो कहते हैं हमें नहीं पता, हमें आईडी कार्ड दिखा। तेरे मोहल्ले का पुलिस वाला नहीं मानता, तेरे मुल्क का फौजी नहीं मानता, मुझे बता क़यामत वाले दिन अल्लाह के नबी कैसे मानेंगे तू मेरा उम्मती है? फरमाया मेरी उम्मती की अलामत यह है कि वो नमाजी है और उसके वुजू वाले आज़ाद चमकते हैं। और अल्लाह के लिए अपने बच्चों को बेनमाज ना रहने दो, अपनी खवातीन को नमाज में सुस्ती ना करने दो, सख्ती से नमाजें पढ़ाओ इनको, इनके ईमान का मसला है। और वल्लाह जिस्म के लिए कैंसर जिस तरह है, इसी तरह ईमान के लिए बेनमाज, जो बंदा नमाज नहीं ना पढ़ता उसके ईमान को कैंसर लग जाता है, जिस तरह उसका ईमान तबाह हो जाता है। जैसे बंदे का जिस्म कैंसर से तबाह होता है ना, बेनमाज का ईमान भी ऐसे तबाह हो जाता है। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों क़यामत वाले दिन मैं अपनी उम्मतियों को पहचानूंगा। आपने फरमाया, खुर्रम मुहज्जलीन मिन आसारिल वुजू,
قیامت والے دن میرے امتی آئیں گے، ان کے وضو والے آزاد چمکتے آئیں گے، میں دیکھ کے پہچان لوں گا یہ میرا امتی ہے، یہ میرا پیارا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ کہ نمازیاں نے پانی جا کے حوض تو جو پیونا، جنت دیا باغا وچ موج نال جیونا، وضو والا جسم ہو سی نور وچ رنگیا، پنج ویلے رب دی نماز پڑھ بندیا، شیطان آنکھیں لگ کے نہ جامی سولی ٹنگیا، پنج ویلے رب دی نماز پڑھ بندیا، اور عزت نہ روزے دی نہ عظمت قرآن دی، عزت نہ روزے دی نہ عظمت قرآن دی، ہر ویلے پئیے تینوں دنیا کمان دی، فرعون تے شداد نم رود رنگ رنگیا، پنج ویلے رب دی نماز پڑھ بندیا، اور کیوں روزے تے نمازاں کولوں مسلماناں دور، کیوں روزے تے نمازاں کولوں مسلماناں دور، ٹیلی ویژن وی سی آر چے مغرور، سین میں تے ٹھیٹھراں چے ویلا جاندا لنگیا، فیس بک واٹس ایپ تے ویلا جاندا لنگیا، پنج ویلے رب دی نماز پڑھ بندیا۔ میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں قیامت والے دن سب سے پہلا سوال، سب سے ضروری سوال، سب سے لازم کویشچن اللہ پاک نے نماز کا کرنا ہے۔ جس بندے کی نمازیں پوری ہیں اللہ پاک کی معاملات کو چھوڑ دیں گے، لیکن جس کی نماز ہی پوری نہیں، محبوب نے فرمایا فقد خواب و خسیرا، ان لوگوں وہ طالب علم برباد ہو گیا، وہ مسلمان برباد ہو گیا، وہ انسان برباد ہو گیا، وہ گھرانہ برباد ہو گیا، وہ قبیلہ برباد ہو گیا، وہ محلہ برباد ہو گیا، وہ شہر برباد ہو گیا جس میں بے نماز ہے، جس میں بے نماز ہے، جس میں بے نماز ہے۔ ان لوگوں اللہ کی قسم بے نماز کی نحوست تھوڑی نہیں، بے نماز وہ منحوس انسان ہے۔ میرے محبوب پیغمبر نے فرمایا قیامت والا دن آئے گا، اللہ ذوالجلال اپنی پنڈلی سے کپڑا اٹھائیں گے، یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود، اللہ پاک قیامت والے دن اپنی پنڈلی سے کپڑا اٹھائیں گے، ساری دنیا کے لوگ سجدے میں گر جائیں گے، ہر بندہ اپنے رب کے سامنے سجدے میں گر جائے گا۔ میرے محبوب نے فرمایا ہر بندے کو اللہ سجدہ نصیب کریں گے سوائے بے نماز کے۔ بے نماز بھی نا جلدی سے سجدے میں جانے لگے گا تو اس کی کمر اکڑ جائے گی، تختہ بن جائے گی، تو اللہ تعالیٰ دیکھ کے کہیں گے اچھا تو تم سارے وہ تھے، ان سب کو الگ کر دو بھائی۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ کی قسم وہ نتیجے کا دن، وہ رزلٹ کا دن بڑا مشکل ہوگا جب باپ ادھر کھڑا ہے تو بیٹا ادھر کھڑا ہوگا، جب ماں ادھر کھڑی ہے تو بیٹی ادھر کھڑی ہوگی، اس وقت صفے ماتم کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ باپ رو تو سکتا ہے او میرے بیٹے میں کتنا جھنجھوڑ کے تجھے کہتا تھا نماز نہ چھوڑ، سستی نہ کر، لیکن میرے بیٹے تو نے میری ایک نہ مانی، اور دنیا میں منوا لو، دنیا میں رو کے اس کو منوا لو، دنیا میں سختی کر کے منا لو، دنیا میں ہاتھ باندھ کے منا لو، دنیا میں پاؤں پکڑنے پڑتے پکڑ لو، اور میرے بیٹے میں تجھے جہنم میں جلتے گوارا نہیں کر سکتا، تو نماز پڑھا کر، تو نماز کی سستی نہ کر۔ یار تو درد سے کہہ کو دیکھنا ذرا، ادھر سے درد سے منتیں کیا کر، ادھر سے مصلی پر تہجد ٹائم اٹھ کے کیا کر، یا اللہ میرا کام تو کہہ نہیں تھا،
اللہ تو دل تو پھیر سکتا ہے نا، یا اللہ تو دل ہی پھیر دے۔ اللہ میرے گھر میں بے نماز ہو تو میرے لیے اس سے بری اور کون بات ہے، یا اللہ میرے گھر سے بے نمازوں کو ختم کر دے، ان کی اصلاح کر دے، ان کو نماز پنجگانہ جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق دے۔ یار رو رو کے آپ رب سے دعا تو کرو نا، انشاءاللہ دیکھ پھر اللہ اس درد کو کی علاج کیسے رکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال وہ نماز کا ہے، دعا کرو بھئی اللہ ہم سب کو اس میں 100% نمبر لینے کی توفیق عطا، یا اللہ ہمارے بچوں کو بھی اس میں 100% نمبر دے دے، اللہ ہماری خواتین کو بھی دے دے، یا اللہ جو پیچھے غلطیاں ہو گئی وہ معاف کر دے، آئندہ سے ہمیں اصلاح کرنے کی توفیق دے۔ دوسرا سوال سنے ذرا، میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے دربار میں پہلا سوال عبادات کا ہے، دوسرا سوال معاملات کا ہے۔ میرے محبوب نے فرمایا اتدرون مل مفلس، او میرے صحابہ یہ تو بتاؤ نا ذرا کون ہے غریب بندہ، کون ہے کنگال بندہ، کون ہے فقیر بندہ؟ صحابہ کہتے من لا درہم لہ ولا متاع لہ، محبوب ہمارے نزدیک وہ غریب ہے جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، ساز و سامان نہ ہو، اچھی گاڑی نہ ہو، اچھی کوٹھی نہ ہو، اچھی نوکری نہ ہو۔ فرمایا نہیں نہیں میرے صحابہ یہ غریب نہیں، یہ کنگال، یہ فقیر نہیں ہے، میری امت کا سب سے بڑا غریب وہ ہے، میری امت کا سب سے بڑا فقیر وہ ہے جو قیامت والے دن آئے گا، نمازیں بھی لے کے آئے گا، روزے بھی لے کے آئے گا، حجیں بھی لے کے آئے گا، زکاتیں بھی لے کے آئے گا، صدقات بھی لے کے آئے گا۔ اللہ پاک حساب لینے لگیں گے، ادھر سے آواز آئے گی یا اللہ اس بندے نے مجھے تھپڑ مارا تھا، اللہ دنیا میں بدلہ نہیں لے سکا، آج بدلہ لے کے دو، یا اللہ اس نے مجھ پر الزام لگایا تھا، دنیا میں بدلہ نہیں لیا، آج لے کے دو، اللہ اس بندے نے میرا مال کھایا تھا، میرا لاکھ کھا گیا، میرے 2 لاکھ کھا گیا، یا اللہ بدلہ لے کے دو۔ میرے محبوب نے فرمایا قیامت والے دن پیسوں کا بدلہ پیسوں سے نہیں ملے گا، تھپڑ کا بدلہ تھپڑ سے نہیں ملے گا، گالی کا بدلہ گالی سے نہیں ملے گا۔ اللہ کی قسم وہ بندہ بڑا ہی بد نصیب ہے جو دنیا میں کسی کا 10,000 دبا گیا، قیامت والے دن اللہ 10,000 کے بدلے اس بندے کی نمازیں اٹھا کر کے اس کو دے دیں گے، گالی کے بدلے اللہ نمازیں اٹھا کر کے دے دیں گے، الزام کے بدلے اللہ روزے اٹھا کر کے دے دیں گے، زیادتیوں کے بدلے اللہ اس کی نیکیاں اٹھا کر کے دے دیں گے۔ میرے محبوب نے فرمایا پھر حالت یہ ہوگی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی مگر ابھی لینے والے کھڑے ہوں گے۔ اللہ فرمائے گے اچھا نیکیاں ختم ہو گئی، ایسے کرو ان بندوں کے گناہ اٹھاؤ اس پر ڈال دو اور اس حاجی نمازی عبادت گزار کو جہنم میں داخل کر دو۔ فرمایا یہ ہے میری امت کا سب سے بڑا غریب کنگال بندہ، اور یہ وہ غریب کنگال ہے جو آپ کی گلیوں میں، آپ کے بازاروں میں، آپ کے محلوں میں رہتا ہے، جس کا قرضہ دینا وہ جب لینے کے لیے آتا کہتا جا قیامت والے دن لے لی جا کے میرے کو۔ اللہ کی قسم یہ قیامت والے دن پیسے نہیں تیری نمازیں جانی ہے، قیامت والے دن تیرے اوپر گناہوں کا بوجھ آنے۔ ہم سمجھتے ہیں بڑا چلاک نکلا جی، دا لگا گیا، وہ یہ دا نہیں لگا گیا، اس نے اپنی آخرت تباہ کر لی، اس نے اپنی قبر تباہ کر لی، یہ سمجھدار نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ آؤ ٹائم بڑا مختصر ہے، سمجھدار بندے پتہ کون ہوتے ہیں؟ اے ذرا توجہ کرنا ذرا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے، بخار چڑھ گیا، امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے تو ان کی عیادت کے لیے آئے، آ کے بازو پکڑا، دیکھا جسم بڑا گرم ہے، لا بأس طہور انشاءاللہ، عثمان کوئی بات نہیں بھئی عبداللہ بن مسعود، اللہ آپ کو صحت دے گا، آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ جب یہ عیادت کی نا تو عبداللہ بن مسعود کی نا آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگے عثمان یہ میری بیماری کوئی موسمی نہیں ہے، یہ میرا بخار کوئی بد پرہیزی کی وجہ سے نہیں ہے، پیارے عثمان یہ بخار کوئی بڑھاپے کی وجہ سے نہیں ہے۔ تو عبداللہ بن مسعود یہ کس بات سے بخار ہے؟ عثمان یہ بخار میرے کسی گناہ کی سزا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور مومن کی بصیرت یہ ہوتی ہے، مومن کی عقل اور سوچ یہ ہوتی ہے،
जनाब उस्मान कहते हैं अब्दुल्ला बिन मसूद आप तो ऐसे ना कहो, हमें याद है आप दरख्त पर चढ़े थे, आपकी छोटी पिंडलियों को देख के किसी सहाबी ने मजाक कर दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, आपने फरमाया अब्दुल्ला बिन मसूद को मजाक किया तुमने, तुम्हें पता है देखने में इसकी पिंडलियां छोटी हैं, अल्लाह के नजदीक इसकी इज्जत का, वकार का, फजीलत का वजन इतना है कि ओहद पहाड़ से भी ज्यादा वजनी अब्दुल्ला बिन मसूद की पिंडलियां अल्लाह को लगती। और नबी ने अपनी जुबान से कई दफा जन्नत की बशारत दी, इब्ने मसूद तुम रोते हो। अच्छा अब्दुल्ला बिन मसूद छोड़ो, अमीरुल मोमिनीन उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी इयादत के लिए आए। अब्दुल्ला बिन मसूद आप बताओ मैं आपकी कोई जरूरत पूरी कर दूं, आपको किसी चीज की जरूरत हो बताओ। अब्दुल्ला बिन मसूद कहने लगे उस्मान प्यारे मुझे जरूरत तो बहुत ज्यादा है मगर तुम दे नहीं सकते। जनाब मैं वक्त का हाकिम हूं, मैं गवर्नर हूं, अमीर हूं, आप बताएं इंशाल्लाह मैं आपकी जरूरत पूरी करूंगा। तो रो के कहने लगे अब तो अब्दुल्ला बिन मसूद को अल्लाह की रहमत की बहुत बड़ी जरूरत है, उस्मान अगर कुछ दिलवा सकते हो तो रब की रहमत दिलवा दो। मोहम्मद नबी की जुबान से जन्नत की बशारत पाने पर भी अपनी बीमारी पर भी कहता है लगता है किसी गुनाह की वजह से है, किसी मेरी गलती की वजह से। अल्लाह की कसम ये बड़ी सआदत है कि आपको आपकी गलती महसूस हो जाए। बस भाई कह देते कारी साहब आज जुमाना तुसी मेरे तो सारा पढ़ाया, ला ला की गल्ला की। मैं कहता हूँ यार अगर किसी को लग जाती है तो ये भी सआदत है यार। उस सर्फ का क्या फायदा जिसको मलने से भी कपड़े पर ही ना लगे, उस साबुन का क्या फायदा जिसको लगाई भी जाए और दाग ही ना उतरे। और अल्लाह का शुक्र करो अगर किसी को कोई लगती है ना कि शायद ये बात मुझे की जा रही है, मुझे की जा रही है, मुझे लग रही है, तो ये अल्लाह का शुक्र करो। बदनसीब तो वो है जो सब कुछ सुन लेता और उसको असर भी नहीं होता, वैसे का वैसे रहता। क्या ईमान था इन लोगों का। इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए माइस बिन मालिक असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके कहने लगे अल्लाह के नबी तखिरनी या रसूल अल्लाह, महबूब ज़िना कर बैठा हूँ, गलती कर बैठा हूँ, मुझे पाक कर दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरा फेर लिया, आपने फरमाया माइस जा चला जा, जा चला जा। मुराद ये था रब से माफी मांग, अल्लाह तुझे मुआफ कर देंगे। अल्लाह अकबर कबीरा। सहाबा कहते हैं माइज शाम का टाइम था, उठा सुबह सुबह फजर करते हुए फिर आ गया, आके कहता तखिरनी या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी मुझे मार मार के संसार कर दो, मुझसे गुनाह हो गया। आका मैं सारी रात बड़ा परेशान रहा हूँ, अगर मौत आ गई कब्र में कैसे जाऊंगा, सांप और बिच्छू मुझे नजर आते हैं, अल्लाह के नबी रब का सामना कैसे करूंगा। महबूब आप दुनिया में संसार कर दे, सजा दे दे ताकि पाक हो के रब्बुल आलमीन के पास जाऊं। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माइस के कबीले वालों को बुलाया, आपने फरमाया कबीले वालों मुझे ये तो बताओ जरा, ये माइस का दिमाग तो ठीक है, इसकी अकल तो ठीक है ना, मैंने एक दफा वापस भेजा, ये दूसरी दफा भी आ गया है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं अल्लाह के नबी अल्लाह की कसम है माइस से अच्छा सलीमुल अकल और कामिलुल अकल हमारे कबीले में इंसान ही नहीं है। अल्लाह के नबी ये बेचारा अक्लमंद है तब भी तो आके रोता है बार बार कि मुझे पाक कर दो। और पागल तो नेकियां करके दुनिया को बताते हैं, गुनाहों की फिक्र ही नहीं करता। अक्लमंद वो है अगर गलती हो गई है तो अब मारे मारे फिरता है, या अल्लाह माफ कैसे हो जाए, पाक कैसे हो जाऊं, साफ कैसे हो जाऊं। और अपनी गुनाहों और अपनी नेकियों को फेसबुक पर डाल के फख्र करने वालों, अल्लाह की कसम ये देख लो नबी ने तीसरी दफा इसको वापस भेजा, ये चौथी दफा फिर आ गए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा इसके कबीले वालों को बुलाया, आका फरमाते यार इसको चेक कराओ
किसी डॉक्टर से दिखाओ, इसके दिमाग का कोई मसला तो नहीं है। मैंने पहली दफा वापस भेजा है, इसको भी पता है पत्थर मार मार के मेरा जिस्म खत्म हो जाएगा, इसको भी पता है मेरे बच्चे यतीम हो जाएंगे, इसको भी पता है मेरी बीवी बेवा हो जाएगी, इसको भी पता है पूरे खानदान में लोगों की जुबानें चलेंगी। देखो माइस का क्या हाल हुआ, खानदान को लोग तानो तशनी का अल्लाह अकबर कबीरा निशाना बनाएंगे, मगर सब कुछ बर्दाश्त है, रब के सामने जिल्लत बर्दाश्त नहीं है, कब्र के सांप बर्दाश्त नहीं है, जहन्नम की आग बर्दाश्त नहीं है। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौथी दफा कबीले को जब बुलाया, कबीले वाले कहने लगे महबूब पैगंबर अल्लाह की कसम, माँ से ज्यादा समझदार भी तुम्हारे कबीले में कोई नहीं, माँ से ज्यादा सलीमुल फितरत और कामयाब और सेहत वाला भी हमारे कबीले में कोई नहीं। मेरे महबूब ने भेजा, इसको पत्थर मारेगा और इसको रजम कर दिया गया। जुहैनिया कबीले की एक बीबी आ गई, यार मर्द तो मर्द, ईमान वाली औरतों की भी हालत ये है, बार बार आती। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको वापस भेजा ना, तो आगे से पता क्या कहती, अल्लाह के नबी जिंदगी का पता नहीं, कल पता नहीं मेरे साथ क्या बने, आप माइस की तरह तो नहीं करोगे, उसको भी आपने 4 दफा वापस भेजा था, मुझे ना 4 दफा भेजना। मेरे नबी ने इसको संसार करवाया, इसकी मैयत आई, जनाजा पढ़ाने के लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए तो हजरत उमर ने बाजू से पकड़ लिया, महबूब आप तो जनाजा ना पढ़ाएं, जानिया औरत थी, लोग क्या कहेंगे। नबी ने जानिया औरत का जनाजा पढ़ा, किसी सहाबी को कह दें वो पढ़ा देंगे। आपने फरमाया उमर अभी तक तेरे ज़हन में इसका पिछला गुनाह है, जो इसने तौबा की है ना, इसको आखिरत की फिक्र ने, इसको कब्र की दर्द ने सोने नहीं दिया, ये बार बार मेरे पास आती रही। उमर इसकी तौबा अगर अल्लाह मदीने के 70 बड़े बड़े पापियों पर अल्लाह ताला बिछा देते ना, तो 70 बड़े बड़े पापी अपने गुनाहों को धो लेते और साफ हो जाते। इसकी तौबा मेरे रब को इतनी पसंद। यार मोमन तो ऐसा होता है, मोमन तो नहीं डंडियां मारता, मोमन की जिंदगी ये तो नहीं होती साल साल फजर की नमाज ही नहीं है। यार मोमन का अंदाज ये तो नहीं कि पूरा पूरा घर बेनमाजों का। यार मोमन का तरीका तो ये नहीं है कि आपने उसी वक्त आना है जब जुमे में 2 मिनट रह जाए, बस जल्दी से नमाज पढ़ और जाओ, आते भी घड़ी को ही देखते रहे, कारी साहब 2 मिनट ऊपर तो नहीं हो रहे। और यार फिक्र करो अपनी ईमान की, अल्लाह की कसम ये तेरे हाथों पे बांधी हुई घड़ी भी उन्होंने उतार लेनी है। अल्लाह अकबर कबीरा, तेरे साथ जानी है तो तेरी नमाज ही जानी है, तेरा कुरान ही जाना है, तेरा ये रोना पीटना और तेरी ये दर्द ही जाना है। मेरे पाक नबी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मजाजी यदऊना रब्बहुम खौफन व तमा व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। अल्लाह फरमाते मोमिन तो है दिन को नमाजें पढ़ के, रात को अल्लाह के सामने खड़े होकर के मुसल्लों पर रोते रहते हैं, रोते रहते हैं, रोते रहते हैं, करवटे इधर बदलते घड़ी देखते, इधर बदलते घड़ी देखते हैं, कहीं फजर की अज़ान तो नहीं होगी। मोमिन फिक्रमंद रहता है, मोमिन को फिक्र कायनात में सबसे बड़ा दुख और फिक्र अपनी नमाज की फिक्र है, अज़ान की फिक्र है। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे महबूब ने फरमाया लोगों क़यामत वाले दिन दुनिया रोएगी और अफसोस करके कहेगी, या वैलना कद कुन्ना फी गफलतिन मिन हादा बल कुन्ना ज़ालिमीन।